प्रोफाइल ते लाई जरा, लग पता जाएगा। चेक करो जरा, चेक कर, ये तुमने आमन नज़ीर भाई के बयानी को नुकसान पहुंचाया, ये करो चेक, चेक करो, कहीं नजर आ रहा है तुम्हें? ये तुम्हारी टोटल औकात है, टोटल औकात। मुंह से बड़बड़ करना बड़ा आसान काम है, वो तो बच्चा भी कर लेगा कोई। औकात का तब पता लगता है अगर तेरे में इतना दमखम होता, तुम्हारी बात में इतना दमखम होता, तुम राइट पे होते, सही बात करते हो, तो लोग तुम्हारे फॉलो करते ना, पसंद करते तुम्हें। ये नीचे लानते पड़ रही हैं, मैं नहीं डाल रहा, मैंने कुछ नहीं कहा आपको। आमन नज़ीर भाई के सारे नारे लगा रहे हैं, आपका नाम भी कोई नहीं लेना चाहता। तुम 2-3 लोग उम्मत बन के बैठ गए हो इधर, बीजी उम्मत में बिगाड़, उम्मत में तो फर्क, 3 बंदों का नाम है उम्मत। ना तुम्हें कोई जानता, ना तुम्हें कोई पूछता है, मुंह तुम्हारे को ऐसे गंद लगा हुआ, जिधर बैठते उधर गालियां, जिधर बैठते उधर गालियां। बाकी तुमने बड़ी बातें की हुई हैं, इधर मेरे सामने होते तो मैं जवाब देता, लेकिन ये तुम्हारे लिए इतना काफी है कि ये तुम्हारी टोटल औकात है। जो तुमने इधर भड़क मारी ना, मैंने आमन नज़ीर भाई के बयानी को नुकसान पहुंचा दिया, ये नीचे पड़ा हुआ तुम्हारा बयान, इकट्ठा करके ला जाए। डॉक्टर साहब वैसे नीचे मैं सुन रहा था, उसने ज्यादती की आपके साथ, पर आपने उसे पहले कुत्ता कहा था। आप कहते हैं वो कोई ना कोई, आप भी रिकॉर्ड कर रहे होते हैं, आपके दोस्त भी कर रहे होंगे, तो आप भी उसको इस तरह प्रवोक नहीं करें ना। वो सख्त बात भाई कर रहा है, मैंने नहीं कब करनी कहा चाहिए। कुत्ता उसको, मैंने कब कहा कुत्ता? भाई आपने कहा है, आप पूछ लें, बड़ाई साहब से जी पूछ लें, नहीं, आपने उसे उन्होंने कहा है। नहीं कहा, रिकॉर्डिंग पीछे करके पहले भेज ताहिर ये भाई उन्होंने टवाना साहब ने ये बातें की है कि आपने उन्हें नाखुदा बनाया हुआ है, आप उनके साथ भाई हैं, आप वो तो जो उसका कहते हैं हम बयानिया करते हैं। है, उसके सानी साहब बाद का बयानिया इससे भी सख्त है। मेरे ताहिर मेरे साहब, प्यारे भाई आपको अफजल, समझ नहीं आई, मैंने नहीं कहा, उसने कहा था कि आप कुत्ते बने हो, मैंने उसको कहा था कि आपने ये जो बकवास की है कि कुत्ते बने हुए हो, मैंने ये बात उसको की है। मुहावराती तौर पे बात उन्होंने की है, डायरेक्टली उसको नहीं कहा, टवाने को, टवाना रॉन्गली इंटरप्रेटेड, और फिर वो शुरू हो गया। ये बिल्कुल ऐसे ही आता है, उसकी रिकॉर्डिंग भी सारे लोग नीचे कर रहे चले फिर हैं। मुझे हुआ, पर मुझे लगा कि इन्होंने नहीं पहले कहा, सॉरी। नहीं, ऐसा नहीं है, उन्होंने सेंटेंस को बिल्कुल उसी तरह रिपीट आपको किया जैसे गलतफहमी उस हुई वक्त है। यूज किया। उसने उनको आके ये उसको कहा था कि वो आपको भौंकने को कहता है, आप भौंक पड़ते हैं। इस पे मैंने कहा था कि आपने ये जो बात की है, पहले आपने बात की है, उसके बाद मैं बोल रहा हूँ। जी बात आपको दे रही भाई। जी जज़ाकल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया। बाकी ये टवाना साहब, आप कोई अफलातून, कोई तोप नहीं है। इधर सोशल मीडिया है, इधर हर बंदा खुद मुख्तार है, हर बंदा अपने घर से खाता है, ना को किसी का मुलाजम है, ना को खाना है। ये आप इस तरह गालियां दे के और बुला भला कह के, स्पेशली उन लोगों को जो कि वेल नोन लोग हैं यहाँ पे, तो आप अपना नुकसान करेंगे, उनका कुछ नहीं बिगड़ना। इधर बड़े आए आप जैसे और बड़े चले गए, वो आज भी मौजूद हैं। आमन नज़ीर को सोशल मीडिया पे कम से कम 8-9 साल से तो मैं देख रहा हूँ, पता नहीं मुझसे पहले कितनी देर के हैं वो, उनका तो कुछ भी देर के हैं वो, उनका तो कुछ भी नहीं बिगड़ा। उनकी फैन फॉलोइंग में जो 8 साल थी, आज उससे पता नहीं हजारों गुना ज्यादा है। लोग पसंद करते हैं क्योंकि वो काम करता है दीन का। आप क्या करते हैं? गालियां देते हैं। आपने क्या किया भाई? आमन नज़ीर भाई ने तो कोई हजारों की तादाद में, कोई 20-25-30 हजार के लगभग, शायद इससे भी ज्यादा, तो उन्होंने अपनी जिंदगी में डिबेटें की हुई हैं। उनके पास कुरान का नॉलेज है, उनके पास हदीस का नॉलेज है, कादियानियत का को हिफ्ज किया हुआ है उन्होंने। आपने क्या किया हुआ है? गालियां हिफ्ज की हुई हैं। उनको उनके वालिदैन ने, आमन नज़ीर भाई को ये तरबियत दी है, उनको कुरान पाक भी आता है, हदीस शरीफ भी आती है, कादियानियत का मुतालिया वो रखते हैं, और कम से कम भी 10-12 सालों से उन्होंने कादियानियत को चने चबवाए हुए हैं ना को। इस बात की तकलीफ है आपको? आपने क्या किया आज तक? दुगड़ी बजाई, छनकना बजाया आपने, गालियां दे ली, बुरा भला कह लिया, ऊंची ऊंची भौंक लिया, तो बस यही काम है। करें जी, किसी भाई ने बात करनी है कोई? डॉक्टर साहब, एक बात जो टवाना ने की है कि मुसलमानों का बाइकाट करना, ये जो कॉन्सेप्ट है, ये नजरिया कहाँ से आया है? एक बात। दूसरा, बाइकाट किस बुनियाद के ऊपर? क्या कोई निज़ाम है जस्टिस का, कोई इंसाफ का, कोई इल्ज़ाम, एलिगेशन लगाया जाता है? एलिगेशन क्या है? क्या मतलब, ठीक है, लोगों का बाइकाट करना पड़ भी सकता है। पहले तो शरई तौर पे इसका जवाज क्या है, और अगर जवाज है, मैं तो आलम नहीं हूँ, आप है, अगर इसका जवाज हो भी तो उसकी कंडीशंस क्या होंगी? कि किसी के ऊपर जो भी इल्जाम, यानी एक बंदे को अगर मैं पसंद नहीं तो मैं बाइकआउट कर दूं। अगर आप को ये अफजाल 786 पसंद नहीं,
آپ کی اگر فین فالوئنگ ہے تو آپ اس کا بائیکاٹ کر کے معاشرے میں اس کو مارجنلائز کر دیں. یہ بھی تو جیسے دیکھیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا بائیکاٹ کیا گیا، جیسے وہ گھاٹی میں ان کو باہر 3 سال گزارنے پڑے. اب اکثریت اس معاشرے کی ان کے خلاف تھی. اگر جمہوری طور پہ دیکھا جائے، اگر اکثریت خلاف تھی، کیا اس سے یہ ثابت ہو گیا کہ وہ غلط تھے؟ یہ تو نہ ہوا. اس کا مطلب ہے یہ بھی معیار نہیں ہے کہ اگر اکثریت ایک طرف تائید کر رہی ہے تو دوسرا لازمی طور پہ غلط ہے. کیونکہ یہاں انصاف نام کی چیز تو میں نے نہیں دیکھی. میرے اوپر کیا الزام ہے کہ ٹوانا کی براڈ کے اوپر، ٹوانا کی جیسے ابھی آپ کی اور ٹوانا کی لڑائی ہو رہی ہے، اس میں کیا میرا ہاتھ ہے؟ کیا میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ اسے کچھ کہیں، یا کیا ٹوانے کو میں کہہ رہا ہوں کہ وہ آپ کو کچھ کہیں؟ اسی طرح ٹوانے اور بلال حنیف کے درمیان لڑائی ہوتی ہے تو گالی گلوچ کا فاصلہ ہوتا ہے. میں وہاں پہ ایسے بیٹھا ہوں جیسے افضال 786 یا تاشی یا باجوہ صاحب اس وقت یا زاہد اسکانی یہاں پہ پینل پہ بیٹھے. میرا اس میں کچھ بھی لینا دینا نہیں. اس کے اوپر میں اس لیول پہ جا کے کہہ رہا ہوں کہ میں خانہ کعبہ میں جا کے قرآن سر پہ رکھ کے ہاتھ لگا کے کعبہ کو میں یہ الف دینے کو تیار ہوں کہ اس میں میرا ایک بال برابر بھی کچھ لینا دینا نہیں. اور اب ثابت بھی ہو چکا ہے. اب خود عثمان ڈار واٹس ایپ کال کر کے میرے ساتھ یہ مان چکا ہے کہ مجھے اسے غلط فہمی ہوئی. آپ کا واقعی اس میں کچھ لینا دینا نہیں. ٹوانا کسی کے بھی کنٹرول میں نہیں. آپ دیکھ رہے ہیں یہ ٹوانا کسی کے کنٹرول میں ہے. لیکن مجھے وہ کہہ رہے استاد محترم، وہ سارا اس کا سار کیسم ہے. وہ اس کا مذاق، ہنسی مذاق کا ٹھٹے کرنے کا اس کا یہ سٹائل ہے. اس کو ٹرولنگ کہتے ہیں. اب کیا تو ڈاکٹر ڈیرنگ صاحب اس بنیاد کے اوپر کہ میں اس پینل پہ بیٹھا تھا یا مجھے اس نے ماڈریٹر دیا، میں کسی کو اس کی اپنی براڈ سے ریموو نہیں کر سکتا. فیضان اور یہ دونوں براڈ چلاتے ہیں. لیکن بلال حنیف اور عثمان ڈار جا کے کہتے ہیں کہ افضل وڑائچ وہاں پہ بیٹھا ہوتا ہے، یہ ٹویٹر سے ان کو لایا ہے، یہ ان کے پیچھے ہے، یہ ان کو کنٹرول کر رہا ہے، جو کچھ بھی وہ کر رہے ہیں وہ اس کے کہنے پر کر رہے ہیں. میں اس بات کا قرآن کے اوپر خانہ کعبہ میں کھڑے ہو کر لفظ دینے کو تیار ہوں. لیکن وہ 6 سانپ ڈکلیئر کر دیے گئے ہیں. انہاں جیسی سر وڑنے نہ سر ہے گل دا نہ پیر ہے. ڈاکٹر ڈیرنگ صاحب یہ ظلم ہے، ظلم کہ کوئی ایک شخص ڈکلیئر کر دے کسی کو غیر پسندیدہ شخص بغیر کسی کے قصور کے. کتنی گالیاں مجھے پڑی ہیں اس بنیاد کے اوپر. صرف آپ ایک ہی بات لے لیں، بائی کارڈ سے تو کسی کا فرق کیا پڑنا ہے؟ مجھے کیا، میری صحت پہ کیا فرق پڑتا ہے؟ کوئی فرق نہیں پڑتا میرے بائی کارڈ سے. لیکن فرق یہ پڑا ہزاروں کی تعداد میں، جیسے نیچے لوگ ابھی عامر نذیر زندہ باد لکھ رہے ہیں، میری بیٹیوں کو گالیاں دی گئی بے انتہا. ریکارڈڈ کلپس موجود ہیں اور عامر نذیر صاحب خود موجود ہیں ریحان کاظمی کی ہوسٹنگ کی ہوئی براڈ میں. ساحر کالو جب مجھے میری بیٹی کو گالیاں دے رہا ہے، محمد زاہد اور عامر نذیر صاحب نام لے کے کہہ رہے ہیں. میں آپ کو ابھی کلپ فارورڈ کر دیتا ہوں. تو یہ دیکھیں، یہ رویہ کسی عالم دین سے میرے لیے تو تصور میں بھی نہیں ہے. میں نے 59 سال میں ایسی سینیریو نہیں دیکھا پوری زندگی میں کبھی، کہ جو ساری عمر ہماری گزری ہے دینی ماحول میں، علماء کی تائید میں. ہمیشہ ہمارا تو طرز زندگی ایسا رہا ہے. اس ایج میں آ کے 59 سال کی ایج میں کہ ایک عالم دین کے ماننے والے جو ہیں وہ میری بیٹیوں کی عزتیں تار کریں پبلک میں، اور اتنی گالیاں اس لیول کی دیں کہ جو میں نے 59 سال کی عمر میں آج تک سنی بھی نہیں ہے. میں کہوں گا 59.5 سال کی ایج میں نے وہ گالیاں نہیں سنی جو مجھے دی گئی ہیں. ڈاکٹر ڈیرنگ صاحب یہ نیچے طاہر لڑکا ہے، میرا واقف ہے ٹویٹر سے. میں اس کے ساتھ میری ہمدردی ہے کہ اسلام کو چھوڑا ہوا ہے، میں اس کے پیچھے ہوں، میں اس کو تبلیغ کر رہا ہوں. اب اس کے مخالفین، ہمارے مخالفین یعنی قادیانی جماعت والے بھی سن رہے ہیں میری آواز. میں اس لڑکے کو اس وقت تک نہیں چھوڑوں گا جب تک یہ اسلام میں واپس نہیں آتا. اب یہ میری ہمت ہے اور یہ اللہ کی توفیق ہے نہ آئے، اور یہ اللہ کی توفیق ہے نہ آئے. اگر اس نے عمدی مرنا ہے، کفر پہ مرنا ہے، تو اس کی قسمت میں جو لکھا ہے. لیکن میرا جو اس کے ساتھ تعلق ہے، اس تعلق کو میں استعمال کرتے ہوئے میں زندگی کے آخری دم تک اس کو تبلیغ کروں گا. اب اس کے ساتھ میری اتنی ہی ہمدردی ہے. لیکن ساحل کالوں لائیو براڈ کے اوپر کھڑا ہو کے، میں خود لائیو میں نے وہ سنی ہے براڈ، میرے پاس ریکارڈنگ نہیں ہے کیونکہ میں ریکارڈنگ نہیں کرتا. وہ کہتا ہے کہ افضل وڑائچ کی کمزوری مرزائیوں کے ہاتھ آ گئی ہے، شاید طاہر کو اس نے بیٹی کا رشتہ دیا ہوا ہے. ڈاکٹر ڈیرنگ صاحب کسی عالم دین کے ماننے والے، تائید کرنے والے ایسی گفتگو کرتے ہیں اس شخص کے متعلق جس کے ساتھ کل تک وہ ختم نبوت کی براڈیں کر رہے ہوں. یہ طرز عمل علماء دین کا نہیں ہے. یہ دین حق پہ کھڑے ہوئے لوگوں کا ایسا. ڈاکٹر ڈیرنگ صاحب میں تو عام انسان ہوں، عام مسلمان ہوں. ایسی گفتگو تو میں نے ریٹیلیشن، دیکھیں میرا اخلاق کیا ہوا. 59 سال تک میں نے وہ گفتگو نہیں کی جو اب میں ان گالیوں کے جواب میں جو میں نے جوابی طور پہ کی ہے. یعنی ثابت یہ ہوا کہ وہ کام جو میں نے 59.5 سال کی عمر تک نہیں کیا، ختم نبوت کی کمیونٹی میں آ کے میں نے وہ کام کر دی ہیں.
یعنی کیا ہوا کہ اخلاق اپنا برباد کر دیا, گالیاں دینے شروع ہو گئے. ڈاکٹر ڈیننگ صاحب آپ خود سوال کریں اپنے آپ سے کہ وہ کون سی محفل ہوگی, وہ کون سی کمپنی ہے, وہ کون سا ماحول ہے جس میں 59.5 سال کی عمر کے 5 بچوں کے باپ کو آپ گالیاں دینے پہ لگا دیں, اتنا تنگ کریں, اتنا زچ کریں, اتنی اسے گالیاں دیں بہن بیٹیوں کی کہ وہ گالیاں جوابی طور پہ گالیاں دینے پہ مجبور ہو جائے. تو ڈاکٹر ڈیننگ صاحب یہ طرز عمل بالکل اسلام کا طرز عمل نہیں ہے, یہ ظلم کا طرز عمل ہے. یہ محرم کا مہینہ, یہ واقعتاً یہ ایک یزیدی طرز عمل ہے. تو ہمیں کوئی اخلاق ہونا چاہیے, کوئی انصاف ہے, کوئی اکاؤنٹیبلٹی ہوتی ہے. ہم نے خدا کو جواب دینا ہے اپنے اعمال کا. جی وڈائے صاحب بات کر لی, آپ بہت زیادہ ہی پریشان آپ لگ رہے ہیں مجھے. پہلی بات تو یہ ہے وڈائے صاحب کہ ماں بہن کی بیٹی کی گالیاں دینے کا نہ تو ہم نے کبھی کسی کو کہا ہے, نہ امن نذیر بھائی نے کبھی کسی کو کہا ہے, اور میں نے تو کم سے کم اپنے کانوں یا آنکھوں سے ایسا کچھ سنا نہیں. لیکن آپ بات کر رہے ہیں, اگر کسی نے ایسا کہا ہے تو غلط کیا ہے. ماں بہن بیٹی کی گالیاں تو ہم قادیانی کو بھی دینے سے منع کرتے ہیں, تو آپ تو پھر ہمارے مسلمان بھائی ہیں. تو پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ غلط ہے. اب میں وڈائے صاحب جتنی بات آپ نے بیان کی ہے, میں آپ سے صرف ایک چھوٹی سی بات پوچھتا ہوں. آپ نے خدا کو حاضر ناظر جان کے اس کا جواب دینا ہے مجھے. آپ کی بہن میری بہن ہے, آپ کی بیٹی میری بیٹی ہے, آپ کی والدہ میری والدہ ہے. جس طرح میری ماں بہن بیٹی کی عزت ہے ویسے ہی آپ کی ماں بہن بیٹی بھی میرے لیے ہے. میں سوال آپ سے یہ پوچھتا ہوں کہ اگر ایک شخص آپ کی بہن کو یا بیٹی کو گالی دے, اور وہی شخص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات یا امہات المومنین یا اہل بیت اطہار ان میں سے کسی کو گالی دے, کیا چیز آپ برداشت کر لیں گے, کیا نہیں کریں گے؟ امیات المومنین کے اوپر تو کوئی کمپرومائز ہی نہیں ہے, ظاہر ہے. مسلمان کے لیے تو ہمارے عقائد کی بنیاد ہے وہ. ٹھیک ہے, جزاک اللہ. یعنی اگر ایسی سچویشن ہو کہ ہمیں گالی برداشت کرنی پڑے, کوئی کہے کہ یا تو اپنے مقدسات پہ گالی برداشت کر لو یا آپ کی بیٹی کو دوں گا, آپ کہیں گے میری بیٹی کو دے لیں, اتنا تو کم سے کم ہر مسلمان کرے گا. لیکن ان مقدسات کو گالی سننا کوئی برداشت نہیں کرتا. اب دیکھیں کہ جو یہ ہے لڑکا طاہر, آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ کا اس سے بڑا پیار محبت ہے, اور یہ چونکہ احمدی ہو گیا ہے میں اس کو واپس لانا چاہتا ہوں. آپ ہر چیز اس کے لیے برداشت کر رہے ہیں, مسلمانوں کے تانے بھی, اور ہر اس بندے نے جو کام کیا ہے اس نے, آپ بھی جانتے ہیں, اس بندے کو نبی مانا ہوا ہے جس نے تمام انبیاء کرام کو امہات المومنین اور ازواج مطہرات کو برا بھلا کہا ہوا ہے. ٹھیک ہے, اس کو آپ برداشت کر رہے ہیں. لیکن اگر آپ کی بہن کو, میں اس کو ٹھیک نہیں کہہ رہا کہ یہ ٹھیک ہے, میں نے پہلے اس لیے کہا کہ یہ غلط ہے, لیکن اگر ان کو کوئی گالی دیتا ہے اس پہ آپ نے اتنا ببیلا مچایا ہوا ہے. تو وڈائے صاحب جب سے کم میں اپنی بات کرتا ہوں, اور جو میں نے اپنے باقی کچھ ساتھیوں کو بھی دیکھا, اتنی ماں بہن کی گالیاں ہمیں, قادیانیوں کو چھوڑ دیں, میں ان کی بات نہیں کر رہا, مسلمانوں کی کر رہا ہوں. ماں بہن کی اتنی گالیاں مسلمانوں نے ہمیں دی ہوئی ہیں, اتنی دی ہوئی ہیں کہ آپ کو شاید وہ ایک آٹے میں نمک کے برابر ملی ہوں گی. ہم نے تو بھائی کبھی دل برداشتہ بھی نہیں ہوئے, کچھ بھی نہیں کیا, کبھی مائنڈ میں بھی نہیں لے کے, کیونکہ یہ گالیاں جو ہمیں پڑ رہی ہیں یہ ہم ان کو ایک سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں, ان کا بدلہ اللہ جانے اور گالی دینے والا جانے. ہم نے کبھی اس کو دل پہ نہیں لیا. تو اگر آپ واقعی جس بھی استطاعت میں, جس بھی ایک ٹریک پہ رہ کے آپ ختم نبوت کا یا دین اسلام کی خدمت آپ کر رہے ہیں, اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا اجر دے. اس رستے میں رکاوٹیں, کانٹے, پریشانیاں بہت زیادہ ہیں. تو اگر آپ اس طریقے سے اس کو جو ہے دل برداشتہ ہو جائیں گے, ابھی میں دیکھ رہا تھا آپ تقریباً رونے والے ہو گئے تھے. ٹھیک ہے, ماں بہن بیٹی پہ جب اس طرح کی بات ہو کوئی بندہ برداشت نہیں کرتا, یہاں تک میں آپ کے ساتھ ہوں. لیکن تھوڑا سا آپ دل کو بڑا کریں. اگر اس طرح کے معاملات ہو جائیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ آپ مسلمان بھائیوں نے اگر آپ کو گالی فرض کرو دے دی ہے تو آپ جو ہے وہ قادیانیوں کے ساتھ بیٹھ کر یا ان کی برادوں پہ بیٹھ کر یا اس طرح کی کام کریں. آپ ابھی بھی, میں نہیں کہتا, لیکن پاسٹ میں آپ نے کچھ اس طرح کے کام کیے ہیں, تو یہ اس کا کوئی جواز نہیں بنتا. ادھر سے ہی پھر وہ زیادہ جو ہے نا وہ نفرت والا ایک ماحول بن جاتا ہے. تو باقی رہی بات جو آپ بات کر رہے ہیں کہ بھائی یہ بدماشی ہے, یہ جناب ظلم ہے, تو یہ دیکھیں وڈائے صاحب, یہاں پہ سوشل میڈیا پہ آمن نذیر بھائی کو لوگ پسند کرتے ہیں. اگر آمن نذیر بھائی کے ساتھ آپ بدتمیزی کریں گے نا, آمن نذیر کسی کو کچھ کہتا بھی نہیں ہے, نہ وہ کہے گا, نہ اس کو ضرورت ہے. 10 بندے ویسے ہی آپ کو گالیاں دے دیں گے, کوئی بھی بندہ ہو, کیونکہ بھائی ایک عامر بندے نذیر کی بھائی فین کو فالوئنگ میں ہے. خود پسند, عامر نذیر بھائی کو میں خود پسند کرتا ہوں. یہ جب طاہر کی براڈ پہ گئے ہیں یہ کلپ پلے کرنے کے لیے, میں نے الٹا لٹک کر ان کے رائٹ ٹو فری اسپیچ کو وہاں پہ ڈیفینڈ کیا. آ کے دین اسلام کا مقدمہ وہ لڑے, میں ان کی تائید میں ہوں.
دیکھیں ڈاکٹر ڈیرنگ انسان کی مخالفت بھی پنجابی کہتے ہیں نا رائے رہتی مخالفت ہوتی ہے. میرا اگر آپ سے کوئی جھگڑا ہو جاتا ہے اس کا یہ مطلب نہیں کہ میں آپ کے ہر لحاظ سے آپ کے خلاف ہو جاؤں یا آپ کو انڈرمائن کروں. آپ کی دین اسلام کی خدمات ہیں, عامر صاحب کی دین اسلام کی خدمات میں اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. ان دونوں کا آپس میں کوئی لنک نہیں ہے. اختلاف ہو گیا ٹھیک ہے, اختلاف ہو گیا, اس کو اچھا ریزالو اگلی ہونا بات چاہیے. آپ نے جو کہی ہے نا لیکن کہ یہ یہ نہیں کہ ان کا سارا کام جو ہے اس کو زیرو کر دیا جائے, ایسا نہیں ہے. بائی کاٹ کرنے والی جو آپ نے بات کی, دیکھیں اولاد جب نافرمان ہو جاتی ہے نا تو والدین اس کو اکثر آگ کر دیتے ہیں. ایسی صورتحال پہ تو والدین بھی آگ کر دیتے ہیں اس کو. ہمیں کسی سے کوئی نہ عامر بھائی کو نہ مجھے نہ کسی کو کوئی بھی مسئلہ نہیں ہے. کوئی بھی بندہ اپنی براڑ لگا کے وہ اپنا کام کرے, جس بھی طریقے سے اس کو آتا ہے کرے, ہم کبھی نام بھی نہیں لیں گے. ہمیں مسئلہ صرف ان چیزوں سے ہے, ان معاملہ سے ہے کہ قادیانیوں کی براڑ پہ جا کے مسلمانوں کے خلاف باتیں کرنا, قادیانیوں کی براڈوں پہ بیٹھ کے مسلمانوں کو گالیاں دینا, یا اپنی براڈ پہ کسی قادیانی کو بٹھا کے اس سے گالیاں اس سے گالیاں دلوانا. ختم نبوت کے مجاہدین ایسے ہیں ویسے ہیں. آپ نے ابھی 2-4 دن ہوئے ہیں, وہ آپ کو ملی ہوگی آڈیو, وہ عمر باب نے جو مجھے گالیاں دی ہیں, میں نے تو کوئی براڈیں نہیں لگائی اس طرح کے بھائی ہو میں لٹے گیا, مجھے گالیاں دے دی ہیں تو میں بڑا نقصان, کچھ بھی نہیں ہوا میرا نقصان. میری جو ہے عزت اور ذلت اللہ کے ہاتھ میں ہے. اور گالیاں ویسے بھی حدیث شریف ہے, مفہوماً بیان کر رہا ہوں کہ جو گالی دیتا ہے اگر سامنے والا اس کو جواباً گالی نہ دے تو اس کا بدلہ لینے والا اللہ تعالیٰ ہے. تو مجھے تو اس چیزوں سے فرق نہیں پڑتا. لیکن جب یہ ایک لمٹ ہوتی ہے, ایک باؤنڈری ہوتی ہے, اس کے اندر آپ رہیں گے تو بہت کچھ آپ کا برداشت ہو جائے گا, بہت کچھ ہو جائے گا برداشت. آپ مجھے گالیاں دیں, عامر نذیر بھائی کو گالیاں دیں, ہمارے خلاف آپ براڈیں لگائیں بیٹھیں, یہ کام نہیں ٹھیک کرتے ختم نبوت کا, یہ ان کو کچھ آتا جاتا نہیں ہے, یہ بیئریبل ہے, بہت حد تک بیئریبل ہے. لیکن اگر آپ یہ کام کریں گے مردیوں کی براڈ پہ جا کے تو قابل برداشت نہیں ہے. یا اپنی براڈ پہ مردیوں کو بٹھا کے پھر آپ کہیں گے ان کو کچھ نہیں آتا, یہ کچھ نہیں کرتے, یہ گالیاں دینا, ان کو برا بھلا کہنا. آپ کو پتہ ہے کہ جس میں نام نہیں لیتا کہ ایک بندہ وہ کہے کہ ایک طرف ختم نبوت کے مجاہدین ہو اور ایک طرف کتا ہو تو میں کتے کو ترجیح دوں گا یا دوں گی, تو میں کتے کو ترجیح دوں گا یا دوں گی. نہیں وہ تو ظاہر ہے. ٹھیک ہے, تو آپ مجھے بتائیں بھی ایسے لوگوں کا بائی کاٹ نہ کریں تو کیا کریں؟ بائی کاٹ سے ہمارا صرف یہ نہیں کہ ہم نے ان کو جدادوں سے آگ نہیں کر دیا کہ وہ ہماری اولادیں نہیں ہے کہ جدادوں سے آگ کر دیا. ذکر کیا اتنا وہ سا تو لائن مطلب ہے, بہت پہلے کی کراس کر چکی ہیں. وہ تو دین اتنا اسلام سا کی دشمنی مطلب کے لیول ہے بڑائے صاحب کہ آپ اپنا کام کریں, ہمیں اپنا کرنے دیں. ہم آپ کو نہیں چھیڑتے, آپ ہمیں نہیں چھیڑیں. لیکن اگر نہیں کوئی باز آئے گا, کوئی نہیں باز آئے گا, پھر ہم پبلک کو بتائیں گے کہ بھائی یہ ان لوگوں کی اصلیت ہے, تاکہ لوگ جو ہے جو ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, لوگ کم سے کم ان کو عالم دین سمجھ کے, ان کو بڑا بڑا کوئی ڈبیٹر سمجھ کے, ان کو بڑا بڑا کوئی پکا ٹھکا مسلمان سمجھ کے لوگ نہ گمراہ ہو جائیں. بس اس لیے ہمیں بتانا ضروری ہوتا ہے. جس طرح قادیانی کو ایکسپوز کرنا, اس طرح جو آستین کے سانپ ہیں ان کو بھی ایکسپوز کرنا سم ٹائم ضروری ہو جاتا ہے. آپ اس میں انکلوڈ نہیں ہیں. جی ضیاء بھائی, آپ میں کے ساتھ کچھ تھوڑے بہت معاملات ہیں وہ اس قدر نہیں ہے, آپ پھر بھی ریزنیبل آدمی ہے. نہیں کوئی نہیں, معاملات کوئی نہیں. مجھے افضل بھائی, مجھے اس دن کی میں کیونکہ میں اوپر نہیں آ رہی تھی اس لیے آج مجھے بھی چانس لگا, اور بھائی بھی ادھر ہے. جو آپ کو وہ ویڈیو نہیں دکھائی گئی تھی, آئی تھنک طاہر نے آپ کو دی تھی, جہاں آپ کو لگ رہا تھا کہ عامر نذیر بھائی بول رہے ہیں کہ میں تائید کر, میں پتہ نہیں ان کی بیٹیوں کا وہ. تو میں نے اس دن نیچے بھی لکھ رہی تھی کہ میں یہ جب باتیں ہو رہی تھی کہ میں ادھر بروڈ پر ہی تھی, یہ انہوں نے اندر سے کلپ کاٹے ہوئے ہیں. آپ وہ ویڈیو لگائیں اور عامر نذیر بھائی کو اوپر بلائیں, آپ کو خود پتہ. جب میں اس دن بھی قسمیں کھا رہی تھی کہ یہ ویڈیو یہ نہیں ہے, یہ جس طرح آپ سن رہے ہیں یہ ویڈیو اس طرح نہیں ہے, انہوں نے اندر سے کلپ عامر کاٹے ہوئے نذیر ہیں. بھائی سسٹر آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے. عامر نذیر بھائی ماں بہن کی گالی تو دے ہی نہیں سکتے, اس کا سوال جب بھی جاتی ہوں وہ ہمیشہ کہتے ہیں ہم کسی کو گال نہیں نکال. جب بھی یہ اسپیشلی عبداللہ گالی نکالتے ہیں پھر وہ سب کہتے ہیں عامر نذیر کا یہ ان کا بھیجا ہوا ہے. اسی لیے میں کہتی ہوں کہ جب بھی بات کرتے ہیں نہ تو کہتے ہیں اس کا یہ بھیجا ہوا ہے, یہ اسکانی کا بھیجا ہے, یہ عامر نذیر کا بھیجا. اللہ کا واسطہ یہ سب چھوڑ دو, کوئی کسی کو نہیں بیچتا گالی کے لیے, تو نہ ہی عامر نذیر کسی کی بیٹی کو یا کسی کی ماں کو گالی دیتے. افضل بھائی آج ان سے پوچھو, اللہ کی قسم. تو عامر نذیر بھائی گال نہیں دیتے. افضل بھائی آپ پلیز مجھے بات کرنے دیں. افضل بھائی مجھے پلیز 1 منٹ بات کرنے دیں. افضل بھائی
मैं कसम उठाकर कहती हूँ कि ये जिस दिन की रिकॉर्डिंग आपको भेजी ऐसा गई थी, मुझे आपने मैं उतारा है? उस नहीं नहीं, मैंने नहीं उतारा ना, Just कोई एक उतारे second। ना भाई, कोई भी वैसे बड़े मॉडरेटर साहब, किसी ये को दो ना बार उतारे। हो चुका है, 2 बार हो चुका है। अगर यही काम करना है बता दे मुझे, हम चले जाते हैं। मैं मॉडरेटर को रिमूव करता हूँ फिलहाल, मैं मॉडरेटर सारे रिमूव कर रहा हूँ मेरे भाई, ना करें हाँ ऐसा। मुझे पता है ये किस बंदे ने किया है। हाँ हाँ, तो मुझे भी पता। अफजल हाँ भाई, मैं जी उस दिन सिस्टर, को पता है आपको आपको भी, बता रही थी, क्योंकि सबको ही पता मैसेज है। में मैं इस तरह लिख नहीं सकती थी, तो आज आपको मौका है वो वीडियो प्ले करके आपका, मैं तो कसमा नीचे खा खा कर तो बस कर गई थी। आज आपको मौका, प्लीज़ ये बात भी आप क्लियर करा दें कि मैं मुझे श्रिंक कर अपनी दें बड़ा तरफों तो साहब, यानी पहले मैं ना मगरब का टाइम था, बिजी था, जी जी मेरी गुजारिश सुने। मैंने जी पहले भी आपको कहा था कि ये जो गाली आप जी जी खुद अपनी जुबान से कई दफा दोहराते हैं कि साहिल कालू ने नहीं आपको नहीं गाली दी है, जी, ये इनने गाली कहाँ, आमिर एक भाई सेकंड सिस्टर, एक सेकंड सिस्टर, एक सेकंड, जी ताशी सिस्टर, ये गाली कहाँ है, इसकी रिकॉर्डिंग कहाँ है? एक अब्दुल्ला ने आपको गाली दी थी, उसको मैंने ब्रॉड पे जाकर मना किया था सबके सामने, उसने कहा आज के बाद मैं नहीं गाली दूंगा, उसके बाद कभी उसने आपको गाली नहीं दी है। साहिल कालू के जुम्मे जो आप इल्ज़ाम लगाए ना, कहाँ उसने गाली दी आपको? ये बंदा वो मैंने लाइव सुनी है, मैंने पहले भी बताया था, मेरे पास उसकी रिकॉर्डिंग नहीं, ज़रा मैं रिकॉर्डिंग तो करता नहीं। तो फिर और अगर नहीं कई है, फिर वो भी इनकार करता कि मैंने इसकी गाली नहीं दी, ये शॉप शूटर को लेना, तो ना इसको बात को बार बार उछालें कि मुझे बेटियों की गाली दी, बेटियों, वो कहता है मैंने नहीं दी, आप कहते हैं गाली दी है, रिकॉर्डिंग उसकी है नहीं, इसको दोहराने का फायदा किसी को भी नहीं देनी चाहिए। जिस तरह ज़िया भाई ने कहा कि हम तो मिर्जाइयों को भी माँ बहन बेटी की गाली नहीं देना चाहते, लेकिन अगर किसी ने, हमारे किसी साथी ने दी है तो गलत किया है, अगर आप वो पेश कर देंगे हम उसको कहेंगे, वो आपसे माजरत करेगा, क्योंकि बहन बेटियां सब की साझी, क्यों गाली देनी है बहन बेटी की? अफजल बड़ाई भाई मुझे मॉडरेटर बनाए फुल राइट के नहीं साथ। नहीं, आप मॉडरेटर, अच्छा ठहरो, मैं ओके फुल नहीं, एक सेकंड, आपका जो मसला है ना बड़ा आप साहब, फुल हैं, आप फुल हैं, आप फुल हैं जनाब, आप फुल हैं, स्टार शूटर आप फुल हैं जी जी अमर भाई। मैंने कई दफ़ा आपको पहले भी कहा था, व्हाट्सएप पे कहा था कि आपका, मुझे आपसे कोई शिकवा शिकायत नहीं है ज़ाती तौर पर, ना आपने मेरे बारे में कोई ऐसी बात कही है जो मेरे दिल पे लिखी हुई हो, मुझे जिससे बड़ी तकलीफ हुई हो। मुझे अगर मैंने कोई आपके बारे में कही है तो मुझे याद नहीं, आप बता दें। लेकिन आपके मुतल्लक तहफ़्फ़ुज़ात हमारे भाइयों को थे, उन्होंने बताया कि इन्होंने ये ज़्यादती की है, करवाई है। वो एक वाक़या नहीं है, शायद कोई कंटिन्यूस कोई अमल हुआ है, 2-3 बार हुआ है, लेकिन जो भी है, मैंने आपको कहा था कि आप उन भाइयों को राज़ी करें, वो आपके भाई हैं, मुझे आपसे कोई शिकवा नहीं है। लेकिन अगर मिसाल के तौर पर हमारे कुछ भाई आके कहते हैं कि हमारे साथ ज़्यादती हुई है, या इस बंदे ने करवाई है, या इस बंदे की ज़िम्मेदारी थी, या इसकी गलती है, तो इतना कहने से बंदे का कद नीचे हो जाता है। बंदा कह दे कि यार अगर आपको मेरी वजह से तकलीफ पहुंची, मैं माजरत चाहता हूँ आपसे। मैंने आपको अमर कहा, भाई, मैं आपकी तरफ से माजरत कर लेता हूँ। बिलाल हनीफ मेरे लिए बच्चे की जगह पे है, उस्मान डार मेरे लिए, खुदा की कसम इन लोगों के साथ मेरा इश्क का ताल्लुक है। ये मैं ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़कर कह रहा हूँ, ये एडी का सारा ग्रुप हूँ, आप सारे लोग हों। आमिर भाई, मेरे अंदर कोई तसन्ना और बनावट नहीं है, मेरे से ये ड्रामे नहीं होते, मैं एक सादा सा पेंडू सा बंदा हूँ। जब दिल से मोहब्बत की है तो उन्हें ये अब मैं उनसे दिल से नहीं, बिल्कुल मेरे लिए उनके लिए कोई बाकी, और उनसे मैं रखना भी नहीं चाहता, क्योंकि मुझे उनसे वो तकलीफ पहुंची है जो बयान से बाहर है, क्योंकि मैं इनसे इस्लाम की निस्बत से इश्क करता था, और इन्होंने ये बात कह के कि ये बंदा टवाने के साथ मिला हुआ है, टवाने जैसा किरदार। अब सही जफरुल्लाह शाह साहब खुद गवाह हैं, लास्ट टाइम आज जाने से पहले वो जो अपनी ब्राड, मैं तो 10 दिन से इसकी ब्राड को ठुड्डा मार के टवाने की और जंदीक वगैरह कह के क्लिप रिकॉर्डेड मौजूद है, वो चलते भी रहे हैं, मैं तो इसको दफा दूर कर गया था। बिल्कुल शाह साहब से जब इनकी बात हुई क्लब हाउस में, एक सिक्योर गुफ्तगू हुई, इन्होंने अपोलोजाइज किया, शाह साहब से माजरत की और वादा किया कि ये मुसलमानों के साथ जुल्म ज्यादती नहीं करेंगे अपनी ब्राड के ऊपर। शाह साहब ने फिर मुझे कहा कि भाई जाके जरा चेक करो वहां पे। मैं इनके शाह साहब के कहने के ऊपर गया, मैं कभी क़यामत तक उसके पास ना जाता, क्योंकि मुझे ट्विटर का भी उसे पता है, उसका इस्लाम का बयानिया का ना उसका वो नैरेटिव है, ना उसका वो बयानिया है, ना उसका वो एक जानरा ही नहीं है, उसका असलूब ही नहीं है वो। तो मेरा तो कुछ लेना देना नहीं। अब इन्होंने कहा कि ये ट्विटर से लाया है, ये इनके पीछे है और ये इनसे करवा रहा है। अब
वही उस्मान डार व्हाट्सएप पे कॉल करके मेरे साथ मान चुका है कि यार मुझे मुझसे ज्यादती हुई और मुझे गलतफहमी हुई। अब ये क्लियर बात हो गई कि टवाना तुम्हारे कंट्रोल में नहीं है। कोई बंदा ताहिर हो, टवाना हो, कोई बंदा किसी के कंट्रोल। ये जो ट्विटर के छटे हुए हैं, ये जो ट्रॉलिंग करते आए हैं लोगों को, इन्होंने पंजाबी में कहना लोगों को राह पा छेड़िया। ये लोग मुझसे कंट्रोल होंगे? ये और इन्होंने ये कह के कि अफजल इसके पीछे है, वो सारा कुछ करवा के बात इतने लेवल का पहुंचाती, सारे सीकर ग्रुप आपकी सारी ताईद जो है वो इस बात पे कि बिलाल हनीफ के साथ ज्यादती। भाई ज्यादती हुई, गंदी गाली गलोच वो करता है टवाना, और उस वक्त चीखो पुकार मेरी उस क्लिप में सुनी जा सकती है। मैं बार बार उसके ऊपर चीख रहा हूं कि ये ना करो, ये बकवास कर ना करो। आमर भाई ये ज्यादती है कि एक इंसान जिसकी कैपेसिटी भी ना हो, जिसका कोई ऐसा, हाँ मॉडरेटर की कुर्सी पे जरूर मैं उधर बैठा हूं। मॉडरेटर का मेरा असूल आज भी यही है, किसी की भी मैं ब्राड को हाईजैक नहीं करता। अगर कोई मुझे आउट ऑफ रिस्पेक्ट कोई ब्राड बनाता है मॉडरेटर, तो मैं वहां पे जी सर इजाजत है। मेरे ख्याल में माजी से कमजोरियां मुझसे भी हुई होंगी, गलतियां मुझसे भी हुई होंगी, औरों से भी हुई होंगी, तो माजी से सबक सीखते हो आइंदा को कोई लाहे अमल बना लिया जाए। अभी जो जिस साहब का आप नाम ले रहे थे, सुबह भी इन्होंने अल्लामा ज़िया रसूल साहब को गाली निकाली है। मैं खुद उस वक्त मौजूद था। ज़िया रसूल साहब ने कोई गलत बात नहीं की। 7 दिन हो गए मैं इसकी ब्राड पे नहीं गया। जी ठीक हो गया, अच्छा हो गया। 7 दिन हो गए। काम लंबी बात की बजाय मेरी गुजारिश, अच्छा है ये बंदा इसका आज भी अंदाजा लगाया कि ये गाली देता है, और ख़ास एक मतलब जो भी आप जानते हैं, मेरे ख्याल वो इस काबिल भी नहीं कि डिस्कस किया जाए, जो चंद अफराद ऐसे हैं। तो मेरे ख्याल में ये नवीस साहब भी मौजूद हैं, आमिर नज़ीर साहब भी आए हैं, तशरीफ़ लाए हैं, ये ज़िया रसूल साहब है, दीगर जाहिद अस्कानी साहब भी हैं, दीगर हज़रात भी। तो आइंदा के लिए ये ज़रूरी नहीं कि यहीं पर आप लाहे अमल कोई तय करें। हम वो जैसे वो क्लब आपने मीटिंग की थी या व्हाट्सएप पर, वहाँ कॉन्फ्रेंस करके तो हम कुछ उसूल ज़ाब्ते तय कर लेते हैं। तो माजी में मुझसे भी गलतियाँ, कोई मासूम नहीं है, खता हो सकती है, कोई मामला हो सकता है, तो उसको डिस्कस कर सकते हैं। तो मेरे ख्याल में अच्छे अंदाज में हमारी मंजिल एक ही अकीदा खत्म नबूवत के हवाले से, और जो हजरात शर पसंद है उनको साइड पर कर दे, बस मेरी ये गुजारिश है। जी बिल्कुल सही। क्या ख्याल है नवीस साहब, शार्प शूटर साहब? बिल्कुल, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह मुर्शिद। बिल्कुल मैं अस्कानी साहब से बात, असल में ये हॉस्पिटल में थे, मेरे ख्याल यहाँ की बजाय मैं अगर व्हाट्सएप या इस तरह मीटिंग कर ली जाए तो फिर इसके बाद और फिर इधर लाइव आए, क्या ख्याल? बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो बड़ाई साहब अभी कोई ऐसा अरेंज करते हैं वो जैसे वो क्लब की मीटिंग है, इस तरह करके उस पर मामला सारे माजी के भी गलतियां सबसे हुई होंगी, तो उसको हम एड्रेस कर लेते। ठीक है, बिल्कुल ठीक शाह साहब, अच्छी बात है। जी जी, आप एक सुलह का पैगाम लेके आए, अच्छी बात है, लेकिन हम एक बात इधर ही क्लियर कर देना चाहते हैं जी जी कि मैं अपनी बात कर रहा हूँ, बाकी सारी भाई आप जानते हैं, मुझे वडाय साहब से कोई जाती खलश किसी किस्म की कोई नहीं है जी। ठीक है, कुछ हमारे भाई हैं जिनके साथ इन्होंने ज्यादती की है या करवाई है, उनके दिल में इनके लिए कुछ परेशानी होगी, उनको वडाय साहब जो है वो राजी कर लें। ठीक है, तो वो कर ले। फिर वो यही तो मैं अर्ज कर रहा हूँ कि अभी जो आप ये एजेंडा बयान कर रहे हैं वो राजी सारे मामला वहाँ तय हो जाए, डिस्कस हो जाए, कोई मसला नहीं है। ये भी बात आप वहाँ कर ले, मुझे कोई मसला नहीं है, मैं जैसे आप वो साथी भी वहाँ पर आ जाएंगे, वहीं पर डिस्कस कर लेंगे, क्या ख्याल है? हाँ जी, अगर इनके साथ ज्यादती हुई है तो वो इनसे कर लेंगे। लाज़मी बात है कि हमने देखी अदल का तकाजा ये है कि जिस भाई से भी ज्यादती हो और एक गिरोह दूसरे से ज्यादती करे, तो सूरह हुजुरात में यही है कि उसके साथ हमें बहस करनी चाहिए उसके साथ। जी ठीक है जनाब, तो मेरे ख्याल में इसको क्लोज कर दें यहीं पर, और वहाँ गुफ्तगू करने के बाद और फिर हम आकर जो भी ऐलान होगा तो यहाँ करेंगे। ठीक है, ठीक है। अभी खत्म नबूवत का कोई टॉपिक है, मौजू है, कुछ चला लें। अब टाइम सेट कर लेना मुर्शिद, अगर अभी करते हैं या 5-10 मिनट बाद या घंटे बाद या 2 घंटे बाद टाइम तय कर लें तो हम गुफ्तगू कर लें। जहाँ तक जिस बंदे का नाम ले, मुझे बहुत सुबह कोफ्त हुई है, कोई उसके क्या उसके खास ही झंडे पर था और जानबूझ के मुसलमानों को वो टारगेट करता है, जुमलेबाजी करता है। तो हमने सुबह कोई उसके साथ कोई रवैया ऐसा नहीं किया, लेकिन उसने दानिस्ता तौर पे मुसलमानों में इंतशार फैलाने का उसका एजेंडा है। ठीक है ना, आप लोगों ने एहतियात बरतें। ओके, बहुत शुक्रिया जी सर। आप कोऑर्डिनेट पर कर लें कॉल के मतलब वो ये नवीद साहब कर लेंगे और ज़िया रसूल साहब दोनों माशाल्लाह तो मिल के कर लेंगे हम। तो जी जो टाइम पे होगा तो व्हाट्सएप बता दीजिएगा, हम हाजिर हो जाएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया सारे भाइयों का बहुत शुक्रिया। ओके जी, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम शाह जी।
शाह जी सबकी सुलह करा दीजिएगा प्लीज, सारे मुसलमान भाइयों की। जी चलो हो जाएगी इंशाल्लाह। ठीक है ना, ओके, अस्सलाम जी वालेकुम। जी जी अस्सलाम वालेकुम। बहुत मेहरबानी, बस ठीक हो गया मुर्शद। और जा भाई आप रेडी हैं? एक बंदा आपके लिए बुला रहा हूँ ऊपर, जी जी मैं इधर ही हूँ, क्या कह रहे हैं? ये बंदा आपके लिए बुलाया है। बंदा जो बुलाया वो पहले का बैठा हुआ है, शुक्र करो उन्हें मेरे कबर पुज्जा नहीं हले तक क्या। नहीं नहीं नहीं, मैं नहीं, वेट कर रहे हैं, मैंने कवे तो मैं जावा इत्थों। नहीं। यार रजा भाई बच्चों वाली बातें ना करें। अच्छा ये एम अच्छा साहब हैं, ठीक है। बहुत बड़े मुरब्बी हैं। केड़ा मरब्बी है? निकाल दें मुसलमान भाइयों के। ये एम साहब बहुत बड़े मुरब्बी हैं ये। अच्छा हाँ जी। ओ किधर गए मुरब्बी साहब? वो तो पीएम हो गया नाल ही। अभी जहाँ भाई अभी कोई बात नहीं करनी, ये मैं बता दूं आपको, नहीं तो फिर मैं जान दो ना। मैं ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਜਾਣਦਾ ਤੈਨੂੰ, ਤੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਬਦਮਾਸ਼ ਆ, 5-7 ਤੇਰੇ ਤੇ ਕਤਲ ਦੇ ਕੇਸ ਨੂੰ ਜਾਣਦਾ ਤੂੰ। ਮੇਰੀ ਤਾਰੀਖ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵਾਕਿਫ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੇ ਲਈ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਹਿਓ ਇੱਥੇ ਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਮੁਰੱਬੀ ਬੁਲਾਣਾ। ਭਾਈ ਮੈਨੂੰ ਆਪਣੀ ਤਾਰੀਖ ਹਫਤੇ ਤੋਂ ਪਿੱਛੇ ਨਹੀਂ ਯਾਦ ਰਹਿੰਦੀ, ਤੇਰੀ ਮੈਂ ਕੀ ਯਾਦ ਰੱਖ। ਰੱਖਣੀ ਪੈਣੀ ਹੈ ਰਸਤੇ। मरबी ताहिर ना बुला लीजिए। ਉਹ ਨਹੀਂ ਇਹ ਹੈ ਮੁਰੱਬੀ ਸਾਹਿਬ यार, बहुत बड़े मुरब्बी ने। डॉक्टर एम साहब अगर आप मौजूद हैं तो आप ऊपर आ जाएं, गुफ्तगू हो जाए डॉक्टर डेरिंग साहब के साथ आपकी। अस्सलाम वालेकुम रईस साहब। जी वालेकुम जनाब। जी यार डॉक्टर एम को तो देखना नीचे 2 मौजूद है। मिनट आपके साथ मिल सकते हैं, मुझे सिर्फ 2 मिनट आपसे मुखातिब होकर बात करनी है। अच्छा ਹਾਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਰ ਲਈਏ ਤੁਸੀਂ 2 ਮਿੰਟ 4 नहीं ਮਿੰਟ नहीं, ਅੱਗੇ आप जो है यहाँ पे कोई डिक्टेट नहीं करें, आपकी ब्रॉड नहीं है बड़ा साहब की। ਔਰ ਨਹੀਂ ਪ੍ਰਾਈਵੇਟ ਦੇ ਵਿੱਚ अच्छा नहीं, ਕਰ प्यार ਲਈਏ से ਤੁਸੀਂ प्यार से नहीं गुफ्तगू मैं में सॉरी, कोई यही नहीं है, सवाल इधर मेरा टाइम चाहिए था। 140 बंदे के सामने बाहर 200 बैठा होगा, तो मैं एहतराम करता हूँ वड़ाई साहब के डेकोरम की। वड़ाई साहब आपकी बेटियों को इन लोगों ने गालियां दी, आमिर नजीर साहब की ऑडियो आपने खुद प्ले की नहीं, जिसमें लेकिन वो वहां पे बैठे थे। लेकिन वो बात नहीं, क्लोज हो गई है। आप या 2 छोड़ मिनट मुझे बात पूरी करने दें, मेरी बात नहीं, ठीक लेकिन नहीं, आप उसको- जवाब ना देना, मुझे बात तो करने देना प्लीज। नहीं, लेकिन वो बात स्पीच की ये जरूरत है। नहीं इधर वो ठीक है, शैतानी ना लेकिन करो, लेकिन बात जाती हमारी हो गई है जाती क्लियर, बात है ये ना, काम ना जाती करो। बात है ना, जाती बात है, उसको मतलब एक कंटिन्यू नहीं करना चाहिए ना। पर्सनल इशू जो है उसको चूंकि खत्म नबूवत की तरफ हम जा चुके हैं। अब्दुल भाई अपने जाती मामलात में ना किसी बंदे को, चाहे वो हमारा जितना भी क्लोज है, किसी नहीं वो उसको हमने क्लोज कर दिया ना, उस गुफ्तगू को हम क्लोज कर चुके हैं, जाती इशू को। डॉक्टर एम साहब अगर आप ऊपर आ जाएं और खत्म नबूवत के ज़िमन में गुफ्तगू आपसे डॉक्टर साहब के साथ, बल्कि डॉक्टर टू डॉक्टर शाफिर, डॉक्टर एम नजर आ रहे हैं नीचे? वो ऐसे गायब हुए हैं कि पता नहीं। नहीं, डॉक्टर एम के साथ तो हमारी गुफ्तगू तय थी ना पहले, 3-4 दिन पहले भी। जी जी शुक्र करो एक मुरब्बी ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਲੱਗਦਾ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਹਿ ਜਾਓ ਸਾਈਡ ਤੇ। ਜਾ ਸਾਹਿਬ बड़े शदीद किस्म ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਰ-ਬਾਰ ਕਾਲ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ। ਉੱਥੇ ਚਲੇ ਗਏ। ਕੋਈ ਹੋਰ ਮੋਡਰੇਟਰ ਤੇ ਨਹੀਂ ਨੇ ਅਫਜ਼ਲ ਬੜਾ ਸਾਹਿਬ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਉਸਨੂੰ डॉक्टर साहब ਨੂੰ नहीं, हुण कोई ऐसा मॉडरेटर रह नहीं गया, ताशी सिस्टम